लेडीज़ एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। और गुड मॉर्निंग इसलिए कि मैं बहुत लेट सोया था तो अभी उठा हूँ तो मैंने आईटी से रब्ता किया है ताकि मैं आप तमाम अहबाब को कुछ कोई अच्छी खबर सुना सकूँ। अ, कल आपने देखा कि जो साइन अप का जो इतने दिनों से जो इशू था, यकीनन आपने वो मेरी डिटेल वीडियो गौर से सुन ली होगी। नहीं सुनी तो दोबारा सुन लीजिएगा। उसमें मैंने सारी डिटेल्स प्रोवाइड की कि कहाँ-कहाँ पे हमें क्या इश्यू थे और अल्हम्दुलिल्लाह फिर उसको किस तरीके से काबू पाया। लेकिन मैं एक दफ़ा फिर रिपीट कर देना चाहूँगा कि साइन अप लगाएँ और फिर उसके बाद केवाईसी करें। केवाईसी आपकी 72 घंटों में अप्रूव होगी, सिस्टमैटिकली चलेगा। कोई भी दोस्त ये प्लीज़ प्रेशर ना डाले कि जी ये अभी बस 1 मिनट पहले मैंने वो केवाईसी सबमिट कर दिया है, तो ये ज़रा अप्रूव कर दें, तो ऐसा नहीं होगा। सिस्टमैटिकली चलेगा, टिकट वाइज़ चलेगा, अपनी बारी पे चलेगा। तो उसके लिए मैं एडवांस आपसे माज़रत ख़्वाह हूँगा कि केवाईसी की बिफ़ोर टाइम अप्रूवल के लिए प्लीज़ मुझे फ़ोर्स ना कीजिएगा। केवाईसी जैसे ही होती है, तो गिफ्ट डॉलर्स आपके कैश बॉक्स में आ जाएँगे। अब आ जाते हैं आगे के विथड्रॉल के हवाले से, कि विथड्रॉल पॉलिसी क्या है और इसके हवाले से बहरहाल आपको एक कंप्लीट बाद में एक डिटेल वीडियो भी मिलेगी, गाइडलाइन में भी मिलेगी। लेकिन सरेदस्त आप तमाम अहबाब उसको सुन लें, समझ लें और मैं यकीन से कह सकता हूँ कि आपको बहुत पसंद आएगी। 2 हिस्से होंगे जब आप जाएँगे अपने वॉलेट पे। एक हिस्सा वो है जिसे कहते हैं कैश बॉक्स, दूसरा हिस्सा वो है जो होगा वॉलेट। अब मैं पहले ज़रा एक्सप्लेन कर दूँ कि कैश बॉक्स किसे कहेंगे, क्या है वो? कैश बॉक्स वो है कि जिथे कैश ही कैश आनी है और फिर ऐश करो तुसी। वो कैश बॉक्स के अंदर क्या आएगा? फ़र्स्ट ऑफ ऑल चूँकि आपने साइन अप लगाया और आपने अपना केवाईसी आपने कंप्लीट किया, तो आपको आने हैं वहाँ पे गिफ्ट डॉलर। सेकंड, आपकी टीम में किसी ने जॉइन किया तो उसके भी गिफ्ट डॉलर आपको आने हैं। थर्ड, जो अहबाब आपकी टीम में डिपॉज़िट करवाएँगे, पैकेजेज़ लगाएँगे, तो उसका जो रेफरल कमीशन है, वो भी उसी के अंदर आना है। अब जब जो आपकी टीम में डिपॉज़िट्स लगे तो यकीनन उसके ऊपर टीम बोनस या कह लें कि जो एफ़िलिएट बोनस है, वो भी उसी के अंदर आएगा। किस्सा मुख्तसर ये कि आपकी हर तरह की इनकम, हर तरह की कैश जो है वो पहला जो उसका स्टेप है वो आनी है कहाँ पे? कैश बॉक्स में। अब आपने विथड्रॉल कराने के लिए या उसके अगले इस्तेमाल के लिए आपने उसको ट्रांसफ़र करना होगा। कहाँ पे ट्रांसफ़र करना होगा? वॉलेट में। जब तक वो कैश बॉक्स में है, तो वो कैश बॉक्स में है, जब वो वॉलेट में आ गए, तो अब आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। हाउ? आप चाहें तो आप उनको विथड्रॉल करा लें। और यहाँ पे ये भी ज़हन में रखिएगा कि कंडीशंस को मत भूलिएगा। गिफ्ट डॉलर्स मैंने पहले भी इस चीज़ की वज़ाहत कर दी थी कि गिफ्ट डॉलर्स को अगर आप विथड्रॉ कराना चाहेंगे तो विथड्रॉल के टाइम हर विथड्रॉल के टाइम जितने आप गिफ्ट डॉलर्स जब आप विथड्रॉ करा रहे होंगे तो ये चेक कर लीजिएगा कि क्या आपका पैकेज उसका 50% है? अगर नहीं है, तो फिर वो विथड्रॉल नहीं होगा। तो ये पहले चेक करने वाली बातें होंगी। तसल्ली से चेक कर लीजिएगा हर बार। सपोज़ कि आपने पहली दफ़ा आपके $100 बने थे, आपने 50 डिपॉज़िट कराया था, तो आपने $100 ले लिए, $50 आपने कमा लिए। अब अगली दफ़ा आपके 200 गिफ्ट डॉलर्स आए हुए हैं, तो इसका ये मतलब नहीं कि आपने 50 लगा लिए थे, तो अब आपने ले लिए। अब आप चूँकि $200 ले रहे हैं, तो $100 आप मज़ीद अपने पैकेज में ऐड करेंगे। इस चीज़ को समझ लें तसल्ली से और प्लीज़ आगे अपनी टीमों को समझाएँ ये नुकता।
یہ چیز آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. اب آگے چلتے ہیں. جو آپ کے والیٹ کے اندر پیسے آئے، اب بہت سارے احباب کہتے ہیں جی وہ میں نے تو ودرا کرا کے تو اپنا ہی پیکج لگانا تھا، اپنا پیکج میں نے بڑا کرنا تھا. تو اب جیسے ہی وہ سسٹم فنکشنل ہوگا، آپ اپنے ڈالر اپنے اکاؤنٹ میں ری انویسٹ کر سکتے ہیں. تیسرا سٹیپ، آپ کی ٹیموں میں بہت سارے ایسے احباب ہوں گے جو یہ کہتے ہیں یار یہ والیٹ نہیں بنتا، یہ ایسے نہیں ہوتا، یہ ایسے نہیں ہوتا، ہم اپنی جوائننگ لگانا چاہ رہے ہیں. آپ اپنے والیٹ ایڈریس سے صرف اپنی ٹیم کی، میں ریپیٹ کروں گا، صرف اپنی ٹیم کی، سائیڈ لائنز نہیں، کھبے سجے نہیں، لیفٹ رائٹ نہیں، صرف اپنی ٹیم کے آپ ڈپازٹ لگا سکتے ہیں اسی والیٹ سے، اپنے ذاتی والیٹ سے. اب فرق کیا پڑے گا؟ آپ بائنینس میں جا رہے ہیں وڈرال لینے کے لیے، یا آپ والیٹ ٹرسٹ والیٹ کے ذریعے کسی بھی طریقے سے آپ وڈرال لے رہے ہیں، تو آپ کو پتا ہے کہ جو کمپنی پالیسی ہے 5% جو ہے وہ وڈرال فیس ہے. لیکن اگر آپ ری انویسٹ کرتے ہیں اپنے اکاؤنٹ میں، آپ اپنی ٹیم میں کسی کی آئی ڈی لگاتے ہیں، تو پھر یہ فیس 5% نہیں ہوگی، یہ 2.5% فیس ہوگی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھی فیسلٹی ہے، اس کے اوپر کام ہو رہا ہے، آج ہی ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں انشاءاللہ یہ کام کمپلیٹ ہو جائے گا. جیسے ہی یہ کام کمپلیٹ ہوگا تو پھر ایک آفیشیل ویڈیو ریلیز ہوگی. جیسے ہی وہ ویڈیو ریلیز ہوگی یا میرا آپ کو میسج آئے گا، تو پھر اس کے بعد اللہ کا نام لے کے بسم اللہ پڑھ کے اپنے اپنے وڈرال لگائیں، اپنے اپنے چولہے جلائیں، اور ممکن ہو تو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. میرے اس میسج کو لازمی ہر گروپ میں، ہر جگہ پہ، ایون کہ جو یوٹیوبر حضرات ہیں وہ میرے اس وائس نوٹ کو جو ہے وہ اپنی اپنی یوٹیوب کے اوپر بھی استعمال کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ جی. اور مزید ڈیٹیلز میں آپ کو ہوپفلی میں تھوڑا سا انگیج ہوں، ایزی ہوں گا، تو اور بھی بہت ساری باتیں کرنی ہیں سسٹم کے حوالے سے، کیونکہ سسٹم ابھی تک پراپرلی اس طریقے سے پریزنٹ نہیں ہو رہا، اور پروپیگنڈا ہمارے خلاف بڑا دھڑا دھڑ کیا جا رہا ہے. جیسا کہ میں نے کل بھی بتایا تھا کہ لوگ اپنی اپنی کمپنیاں بھول کے تو صرف راجہ ریاض اور کیش ورتھ ہی ان کو خوابوں میں بھی نظر آ رہی ہے. تو یہ الحمدللہ ہماری پہلی کامیابی ہے. اور کل یہ جو ابھی جو ہم لوگوں نے کراس کیا ہے 10,000 جوائننگ کا فگر، تو یہ اس رب کی رحمت کے علاوہ میں اس کو کیا کہوں گا. جلنے والے صرف جلیں گے، لیکن میں دونوں ہاتھوں سے سیلیوٹ کروں گا آپ تمام احباب کو کہ آپ نے میری آواز پہ لبیک کہا، اور آپ نے اپنی محبتوں کا اظہار کیا. اور انشاءاللہ میرے مولا نے چاہا تو یہ جو لاکھوں خاندان ہیں یہ مجھے یہاں سے ہی اکاموڈیٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ چشمہ انشاءاللہ یہیں سے ہی نکلے گا. تھینک یو ویری مچ.